अमलियात में कुछ ऐसे अमल होते हैं जो इंसान वो आपके काबू में ले आते हैं। जब इंसान आपके काबू में आ जाता है तो याद रखिएगा वो कहीं जा नहीं पाता, वो आपके बगैर रह नहीं पाएगा। वो आपकी सुनेगा, आपकी मानेगा। सबसे ताकतवर अमलियात आगे बताए जाएंगे, इंशाल्लाह आपको बहुत फायदा मिलेगा। जैसे ये पहला अमल बताया जा रहा है, पत्थर के नीचे रखा जाने वाला मुजरब नक्श। ये ऐसा नक्श होता है, आपने सुना होगा, ईंट या पत्थर के नीचे, वजनी चीज के नीचे तावीज रख दिया गया। जैसे ही रखा जाता है, दूसरा इंसान आपके कब्जे में आ जाता है, काबू में आ जाता है। किसी सूरत आपसे या आपकी माने बगैर या आपसे दूर नहीं रह पाएगा। अमल वो लोग जरूर करें जिनका महबूब या जिनका चाहने वाला उनको अहमियत नहीं देता, उनकी बात नहीं सुनता। अमल की तरफ चलते हैं, उससे पहले गुजारिश है हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर दें, वीडियो लाइक कर दें। यहाँ आम अमलियात नहीं दिए जाते, आमिलीन के बताए हुए और उड़िया अल्लाह के बयान करदा अमलियात होते हैं, खास अमल है। ये भी खूब के लिए मुजरब नक्श है, इसको लिख कर भारी पत्थर के नीचे रखा जाए। नक्श ये है, ये महबूब काबू में रखे लिखने की जरूरत नहीं होती। यहाँ पे महबूब का नाम लिखना है, मेल बिन फीमेल बिनते उसकी माँ का नाम, अला खूब अपना, मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम। इस नक्श को वजनी पत्थर या घर में ईंट पड़ी हो उसके नीचे रख देना आपने। चावल इसके नहीं है, प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, हाथ से भी नकल किया जा सकता है। दोनों सूरतों में ये अमल काम करता है। यहाँ पे एक बात बता दी जाए, किसी को वैसे तंग करने के लिए ऐसा अमल करना, यानी वो आपके कंट्रोल में आए, ये मुनासिब नहीं होता। अमल किसी भी इंसान के लिए किया जा सकता है जिसे आप चाहते हैं कि वो आपकी सुने, आपकी माने। महबूब कोई भी हो सकता है, ये भी ज़हन में रखें। बाजू पर बांधने के लिए नक्श, बाजू पर बांधे जाने वाले नक्श भी बड़े ताकतवर होते हैं। जो इंसान अपने बाजू पे या गले में पहन लेता है, ये बाजू वाला है जो गले में पहना जाने वाला नहीं है, तो कहा जाता है कि जिस मकसद के लिए किया गया होता है उसका असर उस इंसान पे, और अगर मोहब्बत का है तो दूसरे इंसान पे असर इस तरह होता है कि वो आपकी तरफ जिसने बांधा होता है या पहना होता है उसकी तरफ माइल होता है, अट्रैक्ट होता है। ये नक्श तस्हीर फलाई करी अक्सीर है, इसको लिखकर इतर से मुअत्तर करके सीधे बाजू पर बांधे। इतर वो खुशबू आप कोई भी लगा सकते हैं जिसमें अल्कोहल को इस्तेमाल ना किया गया हो। अल्कोहल वाला जो परफ्यूम या इतर या कोई खुशबू होती है वो अमलियात में इस्तेमाल नहीं की जाती, उससे उल्टा असर हो जाता है। तो इतर आमतौर पे मिल जाता है, कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, सस्ता ही होता है, महंगा नहीं होता। यहाँ पे महबूब का नाम, मेल बिन फीमेल बिनते उसकी माँ का नाम, अलाहुब अपना, मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम। बेकरार शोदो हाजिर आयद, इस तरह ये नकल किया जाता है। इसकी भी चाल नहीं है, हाथ से भी नकल कर सकते हैं, प्रिंट भी निकलवाया जा सकता है। जैसे आपको आसान लगे वैसे इस अमल को किया जा सकता है। या अब एक बात बताऊं, ये अमल एक तो दूसरे इंसान को आपके काबू में लेके आता है, और एक इसका ये असर होता है, ये दूसरे इंसान को आपके सामने हाजिर भी करता है। यानी वो अगर दूर है तो वो जल्द से जल्द आपके सामने हाजिर होगा, आपसे राब्ता करेगा, आपकी तरफ लौट के आएगा। यानी कि अगर इंसान छोड़ के भी चला गया तो ये हुक्म सादर हो जाता है आपकी तरफ से कि वो जहाँ भी हो वो आपके सामने हाजिर हो जाए। नापाकी में कोई अमल ना करें, पहने मगवारी में ना करें, भाई भी बावजू होके करें। ये नापाक हालत में करें तो अमल असर नहीं कर पाते, फिर कई कमेंट्स आते हैं। यहाँ एक गुजारिश है कि आपका कोई खास मसला हुआ करे तो कमेंट्स में लिख के छोड़ सकते हैं। अगर हमसे रब्ता करना चाहते हैं, नंबर स्क्रीन पर नजर आ रहा होता है, इस पे एक मैसेज छोड़ दिया करें, बोल के मैसेज छोड़ें, लिख के ना छोड़ें, नाम के साथ मैसेज छोड़ें। वक़्त मिलता है ज़रूर जवाब दिया जाता है, कि जवाब ना मिले तो नाराज़ ना हुआ करें। बाज़ वक़्त की कमी होती है तो जवाब देना मुश्किल हो जाता है, तो इसमें नाराज़गी नहीं बनती होती।
ان چیزوں کا ضرور خیال رکھا کریں۔ کنویں میں ڈال دینے کے لیے نقش۔ آج کل کے دور میں کنویں کم ہیں تو اس میں پریشانی والی بات نہیں ہوتی۔ اس میں یہ کیا جاتا ہے کہ آپ نے کوئی گلاس میں پانی لینا ہے، اس گلاس میں اسے ڈال کے اس پانی کو پھینکا نہیں جاتا یا کوئی برتن لینا ہے، اس پانی کو خشک ہونے دینا ہے، جب تک خشک نہ ہو جائے دھوپ میں رکھ دیں جائے۔ پیپل کے پتے پر ایک طرف سورہ کوثر اور دوسری طرف نقش کو لکھ کر کنویں میں ڈال دیں، مطلوب بے قرار ہو کر حاضر ہوگا۔ یہ نقش ہے۔ یہاں پہ محبوب کا نام میلا بن سیملہ بنت اس کی ماں کا نام، اللہ اپنا میلا بن سیملہ بنت اپنی ماں کا نام، بے قرار شود لکھنا لازم ہے، پھر یہ کام کرے گا۔ یہ بھی ایک ایسا عمل ہے جو دوسرے انسان کو آپ کے سامنے حاضر کرتا ہے اور اس کو جو حکم دیا جائے وہ تابع داری کرے گا، آپ کی مانے گا، آپ کی سنے گا۔ ایسا کبھی نہیں دیکھا گیا کہ کسی کو یہ عمل دیا گیا ہو اور اس کو اس کا فائدہ نہ ملا ہو۔ ایک بہن نے رابطہ کیا جو اپنے منگیتر کی وجہ سے، فیانسی کی وجہ سے بہت پریشان تھی کہ وہ اس سے بات چیت کرنا چھوڑ چکا تھا، ایسا لگتا تھا وہ اب کسی اور سے شادی کرنا چاہ رہا ہے، کسی اور میں انٹرسٹڈ ہے۔ جب یہ عمل دیا گیا تو اللہ کے فضل سے اسی بھائی نے صرف ایک دن میں، یعنی اس بہن نے شام کو کیا تو اگلے دن اس نے رابطہ کر دیا، اور اس کی حالت یہ تھی کہ بہن کہتی ہے کہ میں اسے جو کہتی وہ مانتا جاتا۔ یہ سب میرے رب کا کرم ہوتا ہے۔ مقصد بس جائز رکھیں، ناجائز رکھ کے عمل نہ کریں، پھر وہ فائدہ نہیں مل پاتا۔ پھر کئی کمنٹس آتے ہیں کہ جی ہمیں فائدہ نہیں ملا، دوسروں کو فائدہ پتہ نہیں کیسے مل جاتا۔ یہ میرے رب کا فضل ہوتا ہے، جس پہ فضل کر دیتی ہے وہ ذات، اس کا کام بن جاتا ہے۔ اور جو لوگ مایوسی سے، بے یقینی سے عمل کرتے ہیں ان کو ویسے ہی فائدہ نہیں ملتا، ان کو یہ لگ رہا ہوتا ہے شاید فائدہ ہوگا، نہیں ہوگا۔ اور یہ بھی ایک بات بتا دوں کہ بعض لوگ جب نقش یا تعویذ نقل کر رہے ہوتے ہیں ان کو بار بار یہ لگ رہا ہوتا ہے شاید کچھ غلط ہو گیا، یہ سوچ کے نہ کیا کریں، پھر وہ فائدہ نہیں مل پاتا۔ باقی ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ ضرور دبا دیں۔ قریشی صاحب کے پرانے اعمال کے لیے مسلم وظیفہ چینل کو بھی لازماً سبسکرائب آپ نے کرنا ہے۔ اس کے علاوہ قریشی صاحب چینل جس کا لنک اس طرح www.youtube.com/وظیفہ چینل، اس کو بھی سبسکرائب کریں۔ ہمارے نئے اعمال کے لیے قرآنی دعا چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز لائک کریں اور ویڈیوز کو شیئر بھی کریں تاکہ دوسروں کو بھی فائدہ ہو۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک حاجات کو پورا کرتے، آمین یا رب العالمین۔